बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अखूकुम फिल्लाह अबू यहया नसीमुल्लाह मसूद। किताब अन्नहुल वादिह में से आज जो हम सबक पढ़ रहे हैं वो है इस्नादुल मुदारिअ वल अम्रि अन्नाक़िसैनि इला ज़माइर रफ़िल बारिज़ा। फ़ेल मुदारे और फ़ेल अमर जब नाक़िस हो, उसका आखिरी हरफ हरफ इल्लत हो और इनका इस्नाद हो ज़माइर रफ़ा की तरफ जो फ़ाइल की ज़मीरें हैं, अलबारिज़ा जो कि ज़ाहिर होती हैं, उन ज़माइर की तरफ जब इनकी निस्बत हो तो इसमें क्या तब्दीली आती है। तो आप ख़ुलासे के तौर पर ये समझ लें कि मुदारे नाक़िस यानी जिसका आखिर अलिफ हो या फिर या हो या वाव हो, यानी एक हरफ इल्लत हो, जब इसका इस्नाद या मुखातबा की तरफ या वाउल जमा की तरफ हो तो इसका हरफ इल्लत हज़फ हो जाता है और माक़बल जो होता है वो मफ्तूह बन जाता है उस वक़्त के जब हरफ इल्लत अलिफ हो। अगर हरफ इल्लत अलिफ है तो माक़बल मफ्तूह बन जाता है और हरफ इल्लत हज़फ हो जाता है। और मुदारे नाक़िस कि जिसका आखिर अलिफ हो, उसका जब इस्नाद होता है अलिफुल इस्नैन या नूनुन निस्वा की तरफ तो उस वक़्त उसका अलिफ या बन जाता है। और मुदारे नाक़िस कि जिसका आखिर या हो या वाव हो, जब उसका इस्नाद अलिफुल इस्नैन या नूनुन निस्वा की तरफ हो तो उसमें कोई तब्दीली नहीं आती। पिछले सबक में हमने फ़ेल मादी नाक़िस के बारे में पढ़ा था। इस सबक में हम फ़ेल मुदारे और अमर नाक़िस के बारे में हम पढ़ते हैं। तो अंत तसाइन फ़िल खैर, आप खैर में कोशिश करती हो। इस आई कोशिश करो। अलमुखलिसून यसऊन फ़िल खैर, मुखलिसून कोशिश करते हैं खैर में। इस आओ कोशिश करो। अलवलदान यसायान फ़िल खैर, दोनों लड़के कोशिश करते हैं खैर में। इस आया तुम दोनों कोशिश करो। अलफ़तयात यसाइन फ़िल खैर, बच्चे जो है लड़कियां वो खैर में कोशिश करती हैं। इस आइना तुम सारी कोशिश करो। अंत तुबदीन सुरूर, तुम इजहार करती हो सुरूर का यानी खुशी का। अब्दी अन्नाजिहून युब्दून सुरूरा, कामयाब लोग खुशी का इजहार करते हैं। अब्दू तुम खुशी का इजहार करो। अलवलदान युब्दियान सुरूर, दोनों बच्चे खुशी का इजहार करते हैं। अब्दिया तुम दोनों खुशी का इजहार करो। अलफ़तयात युब्दीन सुरूर, बच्चियाँ खुशी का इजहार करती हैं। अब्दीना तुम सारी कोशिश करो यानी इजहार करो खुशी का। अंत तदईन इलल अमल, आप बुलाई जाती हो काम की तरफ। अदई तुम बुलाई जाओ या तुम दावत देती हो। अफ़न अंत तदईन इलल अमल, तुम काम की तरफ दावत देती हो। अदई तुम काम की तरफ दावत दो। अलमुखलिसून यदऊन इलल अमल, मुखलिस लोग वो काम की तरफ दावत देते हैं। उदऊ तुम सारे दावत दो। अलवलदान यदुआन इलल अमल, दोनों बच्चे काम की तरफ दावत देते हैं। उदुआ तुम दोनों दावत दो। अलफ़तयात यदऊन इलल अमल, लड़कियां बच्चियां काम की तरफ दावत देती हैं। उदऊना तुम सारी औरतें दावत दो। अलबहथ अलअमसिलतु साबिक़ा तश्तमिलु अला अफ़आल नाक़िसा, गुज़िश्ता जो अफ़आल हैं मिसालें हैं ये सब अफ़आल नाक़िसा पर मुश्तमिल हैं। मुदारिअतन व अमरियतन, चाहे वो अफ़आल मुदारिआ हैं या फ़ेल अमर के हैं। मुस्नदतन इला याइल मुखातबा, उनका इस्नाद हुआ है या मुखातबा की तरफ, वाउल जमा की तरफ, अलिफ़ुल इस्नैन की तरफ, नूनुन निस्वा की तरफ। व इज़ा नज़रत इलल अमसिला, और जब आपने मिसालों को देखा, रअयत आखिर मुदारे वल अमर अलिफ़न फ़ी ताइफ़तिल ऊला, आपने पहली वाली किस्म में फ़ेल मुदारे के आखिर और अमर के आखिर में अलिफ देखा। वया अन फ़ी ताइफ़त सानिया, और दूसरी किस्म की मिसालों में आपको या मिल गया। वावन फ़ी ताइफ़त सालिसा, और तीसरी किस्म में आपको वाव मिल गया। व इज़ा अरदत अन तारिफ़ मा हदस मिन तग़यीर, और अगर आप चाहें कि इसमें तब्दीली क्या वाक़ हुई है इसको पहचान लें। इंद इस्नाद हाज़िहिल अफ़आल इला ज़माइर, जब इन अफ़आल का इस्नाद हुआ है ज़माइर की तरफ। फ़ंज़ुर इलल अफ़आल मुस्नदा इला याइल मुखातबा,
تو پھر ان افعال کی طرف دیکھو کہ جن کا اسناد ہوا ہے یا مخاطبہ کی طرف، واو الجماع کی طرف، فی الطوائف الثلاث من الامثلہ، تینوں قسموں میں مثالوں میں سے، تجد ان الاسناد الى هذین الضمیرین سبب حذف حرف العلت من الافعال، آپ یہ پاؤ گے کہ یہ دونوں ان دونوں ضمیروں کی طرف یعنی یا مخاطبہ اور واو الجماع کی طرف جب فعل مضارع کا اسناد ہوتا ہے تو یہ سبب بنتا ہے حذف حرف العلت میں افعال میں سے، سواء کان آخرها الفا ام یاء ام واوا، چاہے یہ الف ہو اس کا آخر اور یا پھر یا ہو یا پھر واو، غیر انک ترى انه اذا كان المحذوف الفا، ہاں علاوہ اس کے کہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جب محذوف الف ہو تو بقی ما قبل الیاء والواو مفتوحا، تو ما قبل الیاء اور ما قبل الواو مفتوح رہتا ہے، واذا كان المحذوف یاء او واوا، اور جب محذوف الف نہ ہو بلکہ یا پھر واو ہو، کسر ما قبل الیاء ما قبل یاء المخاطبہ، تو یا مخاطبہ سے ما قبل جو حرف ہے وہ مکسور بن جاتا ہے، وضم ما قبل واو الجماعہ، اور ما قبل واو الجماعہ جو حرف ہے وہ مضموم بن جاتا ہے۔ ثم انظر الى الافعال المسندہ الى الف الاثنین و نون النسوہ، پھر ان افعال کی طرف دیکھو کہ جن کا اسناد ہوا ہے الف الاثنین نون النسوہ کی طرف، تجد انها حینما یکون آخرها الفا کما فی الطائفة الاولى، آپ پاؤ گے کہ جب اس کا آخر الف ہے جیسے کہ پہلی قسم میں ہے مثالوں میں سے، تقلب الالف یاء، تو الف یا بن جاتا ہے، وانها حینما یکون آخرها یاء او واوا، اور یہی مثال ہے کہ جب اس کا آخر یا اور واو ہو، کما فی الطائفتین الاخرین، دوسری جو دو قسم کی مثالیں ہیں اس میں، من الامثلہ مثالوں میں سے، لا يحدث فيها تغییر عند الاسناد الى هذین الضمیرین، اس وقت ان دو ضمیروں کی طرف اس کا جب اسناد ہوتا ہے الف الاثنین یا نون النسوہ کی طرف تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ قاعدہ یہ ہے المضارع الناقص الذي آخره الف او یاء او واو، وہ فعل مضارع کی جو ناقص ہو کہ جس کے آخر میں الف ہو یا پھر یا ہو یا واو ہو، اذا اسند الى یاء المخاطبہ، جب اس کا اسناد ہو یا مخاطبہ کی طرف یا واو الجماع کی طرف، حذف منه حرف العلہ، تو حرف العلت اس سے حذف کر دیا جائے گا، وبقي فتح ما قبله، اور ما قبل کا فتحہ باقی رہے گا، اذا كان حرف العلت الفا، اس وقت کہ جب حرف علت الف ہو۔ اس کے بعد والا قاعدہ یہ ہے کہ المضارع الناقص الذي آخره الف، فعل مضارع ناقص کی جس کا آخر الف ہے، اذا اسند الى الف الاثنین، جب اس کا اسناد الف الاثنین کی طرف ہو یا نون النسوہ کی طرف ہو، قلبت الف ہو یا ان، تو اس کا الف یا بن جاتا ہے۔ اور تیسرا قاعدہ یہ ہے کہ وہ مضارع ناقص کی جس کا آخر یا ہے یا واو ہے، جب اس کا اسناد الف الاثنین یا نون النسوہ کی طرف ہو اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ بین فی الجمل الاتیہ الافعال المضارعہ التي قلبت الفها یاء، آنے والے افعال جملوں میں وہ افعال مضارعہ کی جن کا الف یا بن گیا ہے ان کو بیان کرو، والتي حذف فيها حرف العلہ، اور وہ بھی بیان کرو کہ جہاں پر حرف علت حذف ہوا ہے، والتي لم يحدث فيها الاسناد تغیرا، اور وہ بھی بیان کرو کہ جس میں اسناد نے کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی ہے۔